बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरे पाकिस्तानी दोस्तों, आज हम बात करेंगे दो ममालिक भारत और पाकिस्तान के ऊपर, उनके ताल्लुकात, उनके आज़ादी से आज तक क्या हुआ और उनके जो नज़दीक दोस्त हैं उनके साथ ताल्लुकात किस नहज पे जा रहे हैं और किस तरह वो अपने मफादात यानी अपने कौम के मफादात के लिए वो ताल्लुकात इस्तेमाल कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आज एक बात चली है कि भारत रूस में मंदिर बनाने के लिए दरख्वास्त कर चुके हैं। इसके अलावा ऑलरेडी हमारे पास ये मालूमात हैं कि अरब ज़मीन पर इमारात में ऑलरेडी वो बहुत बड़े एक मंदिर का इफ्तिताह कर चुके हैं। तो ये ताल्लुकात की गहराई को आप देखें कि किस तरफ जा रहे हैं, और रूस ने हर वक्त भारत को ही फ़ायदा पहुंचाया है। आप शुरू से देखें कि पाकिस्तान किस तरफ चला गया था और भारत किस तरफ चला गया था। भारत अपने उस पॉलिसीज़ को जो है ना, जिस दिन से आज़ाद हुए हैं वो किसी एक पल्ले में जाकर नहीं बैठे हैं। वो इवन के अमेरिका और मगरिब के ताल्लुकात को भी इस्तेमाल कर रहे हैं अपने कौम के मफाद के लिए। और रूस जो उसका एक इंतहाई नज़दीक दोस्त है शुरू ही से, और कम से कम हमें तो पता है कि 48 से लेकर उसके बाद आप 65 देखें और 71 वॉर देखें, उसमें कम्प्लीटली रूस ने जो है ना वो इंडिया को सपोर्ट किया था। उसकी वजह यह है कि आप जब दोस्त बनाते हैं और उनके साथ अपने ताल्लुकात बनाते हैं तो उसके उसूल पे आप जाते हो और उसको आप कंप्लीट करते हो या उसके साथ अपने दोस्ती का जो हक है वो निभाते हो। तो रूस वो मुल्क है जो अपने दोस्ती का हक हमेशा निभाता है और ये हमें नजर आ रहा है। अब देखें, जैसे ही ये जंग शुरू हुआ और ये रूस और यूक्रेन का जो तनाज़ा हुआ, उसके बाद मुकम्मल सैंक्शन शुरू हुए, तो इंडिया ने क्या किया, सबसे पहले यहाँ से जो रूस के तेल और ऑयल प्रोडक्ट्स के ऊपर जो पाबंदियाँ और चीज़ें आने लगी, तो सबसे पहले इंडिया ने एक कॉन्ट्रैक्ट लिखा कि हम आपसे खरीदेंगे। जिस दौर में जिस दिन इमरान खान इधर आए थे, वो डिस्कशन इधर भी उस दिन हो चुकी थी कि ऑयल और गंदम पर जो है ना हमें बेहतरीन प्राइसेस दिए जाएंगे। लेकिन बदकिस्मती से वो जो हुआ वो हम सबको मालूम है कि आज तक मुल्क की स्टेबिलिटी कहाँ चली गई, और ऑयल प्रोडक्ट्स, उसके अलावा जो गंदम है और उसकी जो कमी है और मुल्क के ऊपर क्या असरात मुरतब हुए, और आज भी मुल्क स्टेबल नहीं हुआ। अगर वो मुआहदे होते और वो आगे बढ़ते तो जिस तरह आज इंडिया 40% के डिस्काउंट के साथ वो ऑयल प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, तो वो हमें भी मिल सकते थे। लेकिन प्रायोरिटी की बात है कि कौन किसको और क्यों मानता है। अब भारत ने वो पॉलिसी इख्तियार की कि रूस को उस टाइम ज़रूरत थी कि किसी को अपना माल बेचे, क्योंकि किसी भी जंगी तनाज़ों में मुल्क के लिए इकोनॉमिक अपना जो है ना इक़्तिसादियात मजबूत रखने के लिए ज़रूरी होता है कि उस मुल्क से एक्सपोर्ट हो, और एक्सपोर्ट पर पाबंदी थी। तो इंडिया ने दोस्ती की और उसने पहला मुल्क था, और साथ फिर चाइना भी आ गया, कि उन्होंने रूस से अपना वो माल ख़रीदने की कोशिश शुरू की और वो ख़रीद रहे हैं। अब उसके फ़ायदे में आप ये देखें कि रूस ने क्या जवाब दिया। उसने 40% उसको डिस्काउंट दी। अब आगे बढ़ें, उसके अलावा जो रूस में आप देखते हैं कि वहाँ पे जो जितने भी प्रोडक्ट्स हैं और एक पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट है लोगों के, तो वो बढ़ रहा है, बिजनेस बढ़ रहा है, बिजनेस कम्युनिटी बढ़ रही है, उसमें जितने भी उनके रिलेशंस हैं वो बढ़ रहे हैं। तो जब बिजनेस बढ़ता है, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट बढ़ता है, तो एक दूसरे में इंटरेस्ट बढ़ता है। इसलिए आज भारत ने अप्लाई की है कि हम रूस में अपना एक मंदिर बनाना चाहते हैं। उसके लिए बाकायदा तौर पर दरख्वास्त दी गई है यहाँ पे इंडियन कम्युनिटी की तरफ से, और ये एक सोशल अंदाज में ये अप्लाई की गई है। उस दरख्वास्त को अब रूस के जो हुकूमत है और जो गवर्नमेंट है उसको देख रहे हैं, और इसका मुझे जितना लग रहा है कि शायद उनको, अगर अभी नहीं बाद में, तो उनको एक पॉजिटिव रिस्पांस मिल सकता है। ये दोस्ती का एक अंदाज है जिसमें पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट बनता है और चीज़ें आगे बढ़ती हैं और इस तरह बिजनेस बढ़ा जाता है। अब आप ये भी देखें
کہ انڈیا نے حالانکہ بہت ہی ایک مکار گیم کھیلا ہے. اور مکار کا گیم کیا ہے؟ روس سے تیل خرید کر وہاں پہ ان کو اپنے روپے میں پیمنٹ کرتے ہیں. روپیہ دنیا میں کوئی معنی نہیں رکھتی، تو وہاں پہ ہی روس کے کمپنیوں کے لیے اکاؤنٹس کھول کر وہ روپیہ وہاں پہ رکھ رہے ہیں اور ان کو یہ بتاتے ہیں کہ اب یہ روپیہ قانونی طور پر پارلیمنٹ نے یہ قانون پاس کیا ہے کہ آپ بھارت سے ڈالر نہیں لے کے جا سکتے ہیں. اب آپ دیکھیں کتنی مکاری ہے کہ وہ روپیہ بھی ادھر پڑا ہے، تیل بھی وہاں جا رہا ہے، اور وہ بھی 40% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ. جو روس کا پیسہ ہے تیل کا وہ بھی ادھر ہی بینکوں میں پڑا ہے، اور تقریباً آس پاس تقریباً اسی طرح وہ چل رہا ہے. ابھی وہ معاملات حل ہو رہے ہیں کہ کس طرح اس پیسوں کو نکالا جائے، شاید امارات درہم کے ذریعے اس کو لایا جائے. لیکن میں جو ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا کہ بھارت کے وزیر خارجہ نے یہ آفر دی تھی کہ آپ کے جو روپیہ یہاں پہ پڑے ہیں، مطلب جو انڈیا نے پیمنٹ کی ہے اور وہ روپی میں ہے، اس کو ہم انڈیا میں ہی انویسٹ کریں گے آپ کے لیے، مطلب کسی پروجیکٹس میں اور چیزوں میں. دیکھیں کتنا ایک لوگ اپنے قوموں کے لیے کیا کیا کرتے ہیں. اب وہ جو جے شنکر ہے وہ نہ عالمی کوئی بزنس مین ہے، نہ وہ کوئی بہت بڑا کوئی ٹائکون ہے، نہ کوئی وہ مافیا ہے. ایک عام سا فارن منسٹری میں کام کرتے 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 آ گیا ہے، فارن منسٹر بن گیا ہے، اور اپنے قوم کے لیے وہ کیا کر رہا ہے. ایک طرف یہ معاملات ہیں، دوسری طرف ہمارا پاکستان جو امریکہ کے ساتھ ہم چلے گئے، انہوں نے ہمارے ساتھ جو کیا وہ ایک بہت لمبی داستان ہے، اور ہم سب کو وہ پتہ ہے کہ آج بھی ہم مر رہے ہیں، اور آج بھی ہمارا آس پاس تعلقات اسی کی وجہ سے خراب ہے. اپنے دوست برادر ملک افغانستان کے ساتھ بھی تعلقات امریکہ کے دوستی کی وجہ سے خراب ہے، جس میں بہت بڑی بزنس ہو سکتی تھی، سنٹرل ایشیا تھی. میں امیجن کرتا ہوں کہ اگر ہماری جگہ انڈیا ہوتی تو انڈیا نے آج پورے روس کے ساتھ اور سنٹرل ایشیا پتہ نہیں کیا کیا بزنس کر چکے ہوتے. تو وہ تو سائڈ پہ رکھتے ہیں، لیکن جو ہمارا دوست ہے چائنا، اس کے ساتھ ہم نے کیا کیا؟ اس نے ہمارے ملک میں اربوں ڈالروں کے پروجیکٹس لائے، سی پیک کے نام سے اور دوسرے. اس میں آج ان کو کیا مسائل ہیں؟ وہ سب کچھ آپ کو کھلم کھلا امریکہ نے کہا ہے آپ اس پہ آگے نہیں بڑھ سکتے ہو. وہ پروجیکٹ کھڑے ہیں، اس پہ کوئی کام نہیں ہو رہا، جو بھی ہو رہا ہے وہ ایسے ہی ہے. تو ہم نے کیا کیا؟ وہ آج آتے ہیں اور آپ کو نصیحتیں کرتے ہیں کہ آپ اپنے ملک کے اندر سٹیبلٹی لائیں، کیونکہ اس سے جو معاملات ہیں وہ آگے بڑھ نہیں رہے ہیں اور کام بھی رکا ہے. اور چائنیز کو باقاعدہ طور پر تھریڈز ہیں، جو لوگ انجینئرز ہیں، لوگ اس پہ حملے ہو رہے ہیں. تو آج آپ کا جو برادر ملک ہے، سب سے نزدیک ملک ہے افغانستان، اس کے ساتھ تو تعلق آپ کا ایسے ہی ہے دوسرے کی یاری اور دوستی میں. لیکن آپ کا جو ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے، جو ہر وقت اس نے آپ کا ساتھ دیا ہے، چین بھی آج آپ کے ہائی پریارٹی لیول سے آپ کو ڈی گریڈ کر کے پریارٹی لیول پہ لایا جا رہا ہے، اور کھلے عام کھل کے آپ کو بتا رہا ہے کہ بھئی اپنے معاملات درست کرو. تو ہم کس طرف جا رہے ہیں اور انڈیا کس طرف جا رہے ہیں؟ یہ اب دیکھیں، جب ایک ملک دو چار خاندان یا کسی ایک دو چار بندوں کے پاور میں وہ بن جاتا ہے تو وہ ذاتی ایک اثاثہ بن جاتا ہے، اور اس طرح وہ پھر ریاست نہیں بچتا، بلکہ وہ ایک کمپنی ہو جاتی ہے جس میں بلاول بدماشیاں کرتا ہے، مریم صاحبہ وہ اپنے آپ کو اس ملک کی حقدار سمجھتی ہے، شہباز شوباز آگے پیچھے سارے فضل الرحمان وغیرہ یہ اپنا حق سمجھتے ہیں اس ملک کو. یہ ان کا نہ کوئی پولیٹیکل پروسیس ہے، نہ کوئی آزادی ہے، اور آس پاس کوئی جج آ جائے، کوئی اور آ جائے، وہ الگ کہانی بن جاتی ہے. پورے ملک کو اپنے ذاتی کسی محبت یا نفرت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ اب بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ہم ریاست کی بجائے ایک لمیٹڈ کمپنی بن چکے ہیں، اور پھر لمیٹڈ کمپنیز کے ساتھ پھر کمپنیاں کام کر دی ہیں، ان کے ساتھ پھر ریاستیں کام نہیں کرتی. اور اس کا ایک زندہ ثبوت یہ ہے کہ آج چائنا نے آپ کو ڈی گریڈ کر کے ایک پریارٹی لیول پر لا چکے ہیں، جو بہت ہی افسوسناک اور بہت ہی سوچنے کا مقام ہے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.